शुरू अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। रोशन उम्मती के प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, एक लड़की जंगल में भेड़ बकरियां चराया करती थी। लोग उसे पागल दीवाना कहा करते थे, मगर आप यकीन नहीं करेंगे कि उसके साथ जंगल में ऐसा क्या हुआ जिसे सुनकर आप भी हैरान और परेशान हो जाओगे और बस सोचते रह जाएंगे ये सब मामला क्या था। इसको जानने के लिए हमारे साथ आखिर तक जरूर जुड़े रहिएगा। और आगे बढ़ने से पहले कंफर्म कर ले आपने इस वीडियो को लाइक कर दिया है। दोस्तों, एक बुजुर्ग गुजरे हैं, अब्दुल्ला बिन जायद रहमतुल्लाहि ताला अलैह। ये बात बड़े सुरफी बुजुर्ग रहे हैं और इन पर मोहब्बत का जज्बा गरबा रहा, और इसी गरबे की वजह से हजरत ने निकाह अभी नहीं फरमाया। यानी हजरत ने अपनी जिंदगी में कभी निकाह नहीं किया, और आप इसी वजह से रोया भी करते थे कि मैं इस अहम सुन्नत की अदायगी से नाकाम रहा हूँ। जब वो बूढ़े हुए तो एक मर्तबा का जिक्र है कि वो बैठे हुए थे और एक किताब पढ़ रहे थे। तो उन्होंने किताब में क्या पढ़ा कि मेरे आकाए दो जहान हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसका इंतकाल इस दुनिया में बगैर निकाह किए हो गया और वो मुसलमान मर गया, चाहे वो मर्द था या औरत, या वो बच्चा था या बच्ची थी, तो क्या होगा कि अल्लाह ताला जन्नत में उनका आपस में निकाह करा देंगे। तो जब उन्होंने ये हदीस मुबारक पढ़ी तो दिल में उनके ये ख्याल आया, चलो यहाँ पर तो निकाह नहीं किया, यानी इस दुनिया में मेरा निकाह नहीं हुआ, लेकिन जन्नत में तो होगा। तो पता नहीं कि जन्नत में मेरी बीवी कौन होगी। दोस्तों, बड़े लोगों की बड़ी बड़ी बातें होती है। किताबों में लिखा है कि पहले रोज़ उन्होंने दुआ की अपने अल्लाह से कि ए अल्लाह, तेरे महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जन्नत में निकाह लाजिम है, तो यहाँ तो नहीं हुआ, तो जन्नत में लाजिम है, तो ए मेरे अल्लाह, मुझे दिखा कि जन्नत में दिखा मेरा साथी कौन होगा। तो लिखा है कि पहली रात उनकी दुआ कबूल नहीं होती है। दूसरी रात में भी उन्होंने दुआ की, वो भी कबूल नहीं हुई। जब उन्होंने तीसरी रात दुआ की तो ख्वाब में उन्होंने क्या देखा कि एक औरत है, वो कह रही है कि मैं मोमिना वलीद हूँ और मैं बसरा में रहती हूँ। हजरत साहब आपसे बेदार हुए, तहज्जुद का वक्त था। उन्होंने तहज्जुद नवाफिल अदा किए और नमाज फजर बाद जमात पढ़ी और सवारी ली और बसरा की तरफ रवाना हो गए। बसरा वालों ने हजरत का बहुत अच्छा इस्तकबाल किया। वो सभी जानते थे और उन्होंने बिठाकर पूछा कि हजरत, आप यहाँ अचानक कैसे आ गए, कोई ज़रूरी काम था क्या? तो हजरत ने फरमाया कि मुझे ये बताओ कि तुम्हारे बसरा में कोई मैमुना वलीद रहती है? लोग हैरान होकर पूछने लगे, आप इतनी दूर उस दीवानी से मिलने आए हैं? तो आप फरमाया, क्यों, क्या हो, क्या उसको कोई नहीं मिल सकता? तो बसरा वाले कहने लगे, हुजूर, वो तो एक दीवानी है, पागल है, लोग उसे पत्थरों से मारते हैं। तो आपने पूछा, क्यों मारते हैं? तो वो लोग कहने लगे, हजरत, अगर वो रो रहा हो तो वो उसे देखकर मुस्कुराना शुरू कर देती है, और अगर कोई मुस्कुरा रहा हो तो उसको देखकर रोना शुरू कर देती है, तो इसलिए लोग उसे पत्थर मारते हैं। और वो उजरत पर पैसे लेकर हमारी बकरियां चराती है, और आज भी वो हमारी बकरियां लेकर जंगल गई है और वो असर के बाद आएगी। जब वो आई तो आप उससे मिल लीजिएगा। और वो ऐसी दीवानी लड़की है कि जो उसे मजदूरी देता है बकरियों को चराने के लिए, उसको जितनी ज़रूरत होती है वो रख लेती है और बाकी वापस लौटा देती है। वो लड़की आपको असर के बाद मिलेगी। तो आप रहमतुल्लाहि ताला अल्लाह ने फरमाया, भाई बताओ, असर किसने देखी है? तुम लोग सिर्फ ये बताओ कि वो जंगल में किस जगह पर गई है। तो वो कहने लगे, हजरत, जंगल बड़ा खौफनाक है। हजरत ने भी इसरार किया तो लोगों ने सिमत बताई। आप फरमाते हैं, मैं वहाँ से उस जंगल की तरफ चल पड़ा, और जब जंगल के अंदर गया तो देखा कि बहुत खौफनाक जंगल था। फिर शेर, भेड़िया, चीते, इनकी भरमार थी। हशरतुल अर्ज का भी ढेर लगा हुआ था। और कहने लगे कि मैं बहुत हैरान हुआ ये सब कुछ देखकर। ए बड़ी दिलेर औरत है जो इतने खौफनाक जंगल में बकरियां चराती है। तो आप फरमाते हैं
کہ جو جگہ لوگوں نے بتائی تھی، میں اس جگہ اس عورت کو تلاش کرتے کرتے وہاں پر پہنچا۔ تو آپ فرماتے ہیں کہ جب میں وہاں پر پہنچا تو دو بہت حیران کر دینے والے منظر میرے سامنے تھے۔ پہلا یہ کہ آئی تو مومنہ ولید بکریاں چرانے کے لیے تھی، لیکن وہ بکریاں نہیں چرا رہی تھی، بلکہ کیا کر رہی تھی؟ اس جنگل میں مسلح بچھا کر نوافل پڑھ رہی تھی۔ یہ بکریاں تو صرف بہانہ تھا۔ میں مومنہ ولید کے بارے میں بصرہ والوں کو تو صرف یہی پتا تھا کہ میں مومنہ بکریاں چرانے جنگل جاتی ہے، لیکن میں مومنہ ولید وہاں پر کیا کر رہی تھی کہ یاد الہی میں مصروف رہتی تھی۔ تو حضرت فرمانے لگے میں بڑا حیران ہوا، اور دوسری حیران کر دینے والی بات یہ تھی کہ میمونہ تو نفل پڑھ رہی تھی اور بکریاں کون چرا رہا تھا؟ تو آپ نے کیا دیکھا کہ شیر بکریاں چرا رہے ہیں، بکریاں چر رہی ہے اور شیر ان کے ارد گرد پہرا دے رہے تھے۔ اگر کوئی بکری بھاگتی یعنی گھیرا توڑ کر چلی جاتی تو شیر اسے کھاتا نہیں، بلکہ واپس اسے اسی گھیرے میں لے آتا تھا۔ حضرت فرمانے لگے کہ میں حیران ہوا کہ یہ فطرت کس طرح بدل گئی۔ شیروں نے بکریاں کب سے چرانا شروع کر دی اور کیسے ان کی یاری ہو گئی۔ آپ فرماتے ہیں کہ میں حیران پریشان وہاں پر کھڑا ہوں۔ مجھے نہیں پتا کہ کب میمونہ ولید نے نماز ختم کی اور مجھے پکار کر کہنے لگی، اے عبداللہ، ملنے کا وعدہ تو ہمارا جنت کا تھا، آپ تو یہاں پر آ گئے ہیں۔ تو آپ فرمانے لگے میں اور بھی زیادہ حیران ہوا۔ اس سے پہلے میری اور میمونہ کی کبھی کوئی ملاقات نہیں ہوئی، اور اس کو کس طرح پتا چل گیا کہ میرا نام عبداللہ ہے؟ اور کہنے لگی کہ میں نے میمونہ سے پوچھا کہ میں میمونہ، اس سے پہلے تو تمہاری اور میری کبھی ملاقات نہیں ہوئی، تو میرا نام کس طرح پتا ہے؟ تو انہوں نے کیا جواب دیا؟ تو آپ نے فرمایا، اے عبداللہ، جس اللہ نے رات کو میرے بارے میں آپ کو بتایا، اسی اللہ تعالیٰ نے آپ کے بارے میں مجھے بھی بتا دیا تھا۔ تو آپ فرماتے ہیں میں نے پھر سوال کیا کہ میں میمونہ یہ تو بتاتی کہ فطرت کس طرح بدل گئی، یہ شیروں بکریوں میں صلح کیسے ہو گئی، اور شیروں نے بکریاں کب سے چرانا شروع کر دی؟ تو جواب ملا کہ جس دن سے میں نے اپنے اللہ سے صلح کی تو اس دن سے انہوں نے میری بکریوں سے صلح بھی کر لی۔ سبحان اللہ۔ اس کا مطلب کیا تھا کہ جب سے میں نے اللہ کو پایا ہے، اللہ نے مجھ پر رحمت کی کرم کیا، اپنا فضل کیا۔ تو انسان کے اندر جب یقین پیدا ہو جاتا ہے تو اس کی طرز ہے، فکر ہے، یہ ہوتی ہے کہ میری ہر حرکت، میرا ہر عمل اللہ کے رحم و کرم پر قائم رہے۔ وہی روزی دیتا ہے، وہی حفاظت کرتا ہے، وہی زندہ رکھتا ہے، وہی آفت و بلاؤں سے محفوظ رکھتا ہے، وہی خوشی دیتا ہے۔ جب آدمی کا یقین ٹوٹ جاتا ہے تو اسے فکر ختم ہو جاتی ہے، تو اللہ تعالیٰ کے علاوہ بندوں کے سہاروں کو تلاش کرتا ہے۔ جیسے شیٹھ ناراض ہو جائے گا تو نوکری چلی جائے گی، اور اگر سے شیٹھ خوش ہو جائے گا تو ترقی مل جائے گی۔ نعوذ باللہ، سیٹھ کوئی بندہ نہیں، خدا بن گیا ہے۔ جب کسی قوم کی طرز فکر بہت زیادہ گمراہ ہو جاتی ہے، یعنی اللہ کے علاوہ دوسرے کا سہارا سمجھنے لگتی ہے، تو ویسی قوم میں زمین پر بوجھ بن جاتی ہے، اور زمین انہیں رد کر دیتی ہے، اور ان کے اوپر احساس کمتری کا عذاب مسلط ہو جاتا ہے۔ انبیاء علیہ السلام کی طرز زندگی پر غور کیا جائے تو ہمارے سامنے صرف ایک ہی بات آتی ہے۔ انبیاء کی طرح زندگی یہ ہے کہ وہ ہر بات، ہر عمل اور ہر زندگی کی ہر حرکت کو اللہ کی طرف سے سمجھتے ہیں اور اللہ کی طرف ہی موڑ دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایسی محبت اور یقین عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ سے ایسا رشتہ جوڑے جو کبھی نہ ٹوٹے۔ آمین۔ دوستو، ہمیں امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ جاتے جاتے کنفرم ضرور کر لے کہ آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب کر رکھا ہے یا نہیں، اور اگر نہیں تو ابھی ہمارا چینل روشن امتی کو سبسکرائب کرتے ہوئے بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں کہ ہماری مسجد آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن پہنچتا رہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اور ان کا بھی جن کا کوئی خیال نہیں رکھتا۔ تو ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔